मनी लॉन्ड्रिंग केस सदर नून लीग शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बैंकिंग कोर्ट में पेश, अदालत के रूबरू हाजिरी लगवाई। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की उबूरी जमानत में 20 नवंबर तक तौसी। मेरे खिलाफ केसेस झूठे हैं, हुक्मरान आज तक सियासी इंतकामी कार्रवाइयों के सिवा कुछ नहीं कर सके। सदर नून लीग की मीडिया से गुफ्तगू, हमजा शहबाज की भी लफ्जी गोलाबारी, कहा हुक्मरान नाकाम हो चुके, मुल्क को तमाशा बना दिया गया। सालों में कोई करप्शन साबित नहीं हो सकी। लाहौर की एक अदालत शहबाज गिल को तलाश कर रही है। अताउल्लाह तारड़ की तनकीदी निश्तर बोले, आज FIA के पास अदालत के सवालों का कोई जवाब नहीं था। हारे महंगाई, दिन भर की मुशक्कत और मेहनत के बावजूद आम आदमी का गुजारा मुश्किल। अशिया जरूरिया की बढ़ती कीमतों के बायस शहरियों के लिए 2 वक्त का खाना मुहाल। डेंगू ने शहर पर पंजे गाड़ लिए, सूरत-ए-हाल आउट ऑफ कंट्रोल। सरकारी अस्पतालों में मरीजों की भरमार, मजीद 401 अफराद में डेंगू की तशखीस, 3 अफराद जान से गए। कोरोना वायरस के हमले मुसलसल जारी, पंजाब में 158 नए केस सामने आए, 6 अफराद जान से गए। इंतजामिया की शहरियों से SOPs पर अमल दरामद की अपील। शहर में सर्दी बढ़ गई, शहरियों ने जैकेट्स और स्वेटर पहनना शुरू कर दिए। खुश्क सर्दी के बायस नज़ला, जुकाम, खांसी समेत मौसमी अमराज में इजाफा हो रहा है। गुरेचर इकबाल पार्क में खातून टिकटॉकर से दस्तराजी का केस, जिला कचहरी में रेमो समेत 11 मुलजिमान को जुडिशल रिमांड के बाद पेश किया जाएगा। जुडिशल मजिस्ट्रेट हसन सरफराज चीमा केस की समाअत करेंगे। तीन थानों के SHOs लाइन हाजिर इंस्पेक्टर शहजाद हसन, मिस्री शाह, अख्तर कुरैशी लोहारी गेट और हमाद हसन बट SHO गुलबर्ग तैनात थे। तीनों थानों में SHOs तैनात न हो सके। सिंध के 5 तालीमी इदारों के वफ्द की लाहौर आमद, नई बात मीडिया नेटवर्क के हेड ऑफिस का दौरा। डायरेक्टर 3U1M प्रोग्राम डॉक्टर आयशा जाहिद और सैयद रजीउद्दीन काज़मी ने मुख्तलिफ शोबे दिखाए। सुपीरियर यूनिवर्सिटी का 3U1M प्रोग्राम डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी मैस कम्युनिकेशन के तलबा की ग्रेजुएशन तकरीब। 3U1M प्रोग्राम के तहत 300 से ज्यादा तलबा बरसरे रोजगार हो चुके। और सुपीरियर यूनिवर्सिटी सिटी कैंपस में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस, MD सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल खालिक की शिरकत। नात खां हजरात ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलहाए अकीदत पेश किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाहौर की खबरें, लाहौर के रंग लिए, मैं हूं आदिल रिजवी और मैं हूं जन्नत जमशेद। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताते हैं कि शुगर बिजनेस के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है। बैंकिंग कोर्ट में मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात पर समाअत, सदर नून लीग शहबाज शरीफ और सीनियर लीगी रहनुमा हमजा शहबाज अदालत में पेश हुए। अदालत का आइंदा समाअत पर FIA को उबूरी रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की उबूरी जमानत में 20 नवंबर तक तौसी कर दी गई है। हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ ने अदालत के रूबरू हाजिरी मुकम्मल कराई। दौरान समाअत अदालत ने इस्तफसार किया कि केस की तफ्तीश अब किस सतह पर है, उबूरी रिपोर्ट पेश करने में कितना वक्त लगेगा। FIA के प्रोसिक्यूटर ने अदालत से कहा कि आइंदा महीने तक रिपोर्ट जमा करा दी जाएगी। सदर नून लीग शहबाज शरीफ ने कहा कि वकील से उनकी मुलाकात हुई थी, हम इस पर मुकम्मल दलाइल देना चाहते हैं। शहबाज शरीफ के वकील ने कहा कि अमजद परवेज की तबीयत ठीक हुई तो जरूर दलाइल देते। यहाँ अदालत ने दलाल सुनने के बाद समाअत 20 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। शुगर बिजनेस के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का ये मामला है। बैंकिंग कोर्ट में मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात पर समाअत हुई है। ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। जी ज़ैनुल आबिदीन, बताइएगा अदालत में इस हवाले से क्या समाअत हुई है?
آج بالکل بیرکم جناب کورٹ میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی یہ بری درخواست ضمانت پر عدالت نے 20 نومبر تک ان کی عبوری ضمانت میں توسیع کر دی ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر ایف آئی اے کو عبوری رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے، جبکہ آج جو شہباز شریف کے وکیل امجد پرویز ہیں وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ ان کی ایسوسیٹ کی جانب سے ان کی کہا گیا کہ ان کو ڈینگی میں وہ مبتلا ہو گئے ہیں، جس کے باعث آج جو دائرہ اختیار کو چیلنج کرنے کے متعلق ایف آئی اے نے درخواست جمع کروائی تھی گزشتہ سماعت پر، اس پر دلائل دیے جا رہے تھے، جس پر آج کہا کہ کیس کو اس کی تاریخ ڈال دی جائے اور آج اس پر جو ہے وہ دلائل امجد پرویز جب یاب ہو جائیں گے تو وہی دلائل پیش کریں گے، جس پر عدالت نے پھر ایف آئی اے کو کہا کہ آپ کی جو تفتیش ہے اور جو عبوری رپورٹ ہے وہ کہاں تک پہنچی ہے اس کا آپ جواب دیں، اور عدالت بلکہ اس پہ ان سے اظہار برمی بھی کیا کہ تفتیش کو کس دائرہ اختیار پہ لے کے جایا جا رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کیس کے دائرہ اختیار جو ہے وہ نہیں ہے اب، جبکہ عدالت سے انہوں نے مہلت طلب کی اور کہا کہ اگلے ماہ تک ہم رپورٹ کو عبوری رپورٹ کو سبمٹ کرا دیں گے، جس پر عدالت نے انہیں موقع فراہم کر دیا اور آئندہ سماعت پر جو عبوری رپورٹ ہے اس کو پیش کرنے کا حکم بھی دے دیا، جبکہ شہباز شریف نے پیشی کے بعد میڈیا سے مختصر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرے خلاف جھوٹ پر مبنی کیسز بنائے گئے ہیں، حکمران آج تک سیاسی انتقامی کارروائیوں کے علاوہ کچھ نہیں کر سکے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا، جبکہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ طریق انصاف کے احتجاج پر شہباز شریف نے صحافی کے سوال پر کہا کہ مذاکرات ہی بہترین حل ہے، اتنی جانیں ضائع ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، جبکہ اس موقع پر حمزہ شہباز اور شہباز شریف عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ زین العابدین آپ کا بہت شکریہ کہ آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔ میرے خلاف جھوٹ پر مبنی کیسز بنائے گئے ہیں، صدر نون لیگ شہباز شریف کی پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں حکمران آج تک سیاسی انتقامی کارروائی کے علاوہ کچھ نہیں کر سکے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف عدالت کے روبرو پیش ہوئے اور پیشی کے بعد میڈیا سے بات کی، میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا حکمران آج تک سیاسی انتقامی کارروائی کے علاوہ کچھ نہیں کر سکے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میرے خلاف جھوٹ پر مبنی کیسز بنائے گئے ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف آج عدالت کے روبرو پیش ہوئے، حمزہ شہباز بھی ان کی ہمراہ تھے، وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ پیشی کے بعد شہباز شریف نے میڈیا سے بات کی اور غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ حکمران آج تک سیاسی انتقامی کارروائی کے علاوہ کچھ نہیں کر سکے۔ مزید کہتے ہیں کہ میرے خلاف جھوٹ پر مبنی کیسز بنائے گئے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں حکمران ناکام ہو چکے ہیں، حکومت نے ملک کو تماشا بنا دیا ہے۔ نون لیگی سینئر رہنما حمزہ شہباز کی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کی امن و امان کی صورتحال پر پوری قوم تشویش کا شکار ہے، موجودہ حالات میں کسی وزیر کا بیان دوسرے وزیر کے بیان سے نہیں ملتا، حکمران کورونا ہو یا کسی اور چیز کے پیچھے نہیں چھپ سکتے، حکمرانوں کے جھوٹ عیاں ہو چکے، 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں کہاں ہیں؟ آج آپ کے سامنے بے نقاب ہو گیا ہے، نہ یہ کرونا کے پیچھے چھپ سکتے ہیں، نہ کسی اور عذر کے پیچھے چھپ سکتے ہیں۔ افغانستان کی جو خطرناک صورتحال ہمارے سر پہ منڈلا رہی ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو، میں ان کھلنڈروں کی بات نہیں کر رہا پی ٹی آئی کی، تمام سنجیدہ سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کر اس ملک کی خاطر، اس قوم کی خاطر، اس ملک کی سالمیت کی خاطر ایک ایجنڈا بنانا چاہیے، اور وہ ایجنڈا 2 نکاتی ایجنڈا ہونا چاہیے کہ اس ملک کی جو 22 کروڑ عوام ہے جو مہنگائی میں پس گئی ہے، اس کو کیسے، اس کو سکھ کا سانس آئے اور اس ملک نے آگے کیسے چلنا ہے۔